औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, सलामत होंगे। वीडियो नंबर 1 में मैंने आपको नज़म अंधा, जो हफ़ीज़ जलंधरी साहब की लिखी हुई एक मशहूर नज़म है, इसके हवाले से चंद बातें आपसे शेयर की थी। तो आज के इस लेक्चर में इस नज़म को हम आगे ले जाने की कोशिश करेंगे, मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। आप मेरे साथ पढ़ोगे, गुनगुनाओगे, टेक्स्ट की ओर भी देखोगे। हमारा पेज नंबर है 4747। तो और जो दुनिया में चीज़ें देखते रहते हो तुम, खूबसूरत खुशनुमा अच्छी जिन्हें कहते हो तुम, प्यारे प्यारे फूल पत्ते चाँद सूरज आसमां, हाल अंधे को करो इन सारी चीज़ों को बयां। रास्ता चलता है बेचारा बड़ी मुश्किल के साथ, रहती है लाठी सहारे बस के हैं हाथ। प्यारे बच्चों दी खुदा ने आकसी नियामत तुम्हें, इसलिए अंधों की करनी चाहिए खिदमत तुम्हें। थाम लो हाथ इसका अपने साथ ले जाओ इसे, ये जहाँ जाता है आसानी से पहुँचाओ इससे। हफ़ीज़ जलंधरी। तो हफ़ीज़ जलंधरी साहब जो है, लास्ट टाइम जहाँ पे आपका लेक्चर कंक्लूड हुआ था, ख़त्म हुआ था, यानी अंधा जो है, अगर इससे ज़रूरत होगी कि ये धूप सीख ले तो ये धूप में बैठ सकता है, महसूस कर सकता है ये धूप को, लेकिन इसके लिए जो ज़िंदगी है वो एक अंधेरी नगरी जैसी है। यानी इसके लिए ज़िंदगी का दूसरा नाम जो है वो रात है। सुबह इसके लिए जैसे कभी होती ही नहीं है। तो फरमाते हैं हफ़ीज़ जलंधरी साहब कि दुनिया में जो भी चीज़ें हम देखते रहते हैं, ये सारी चीज़ें जिनके बारे में हम सुनते हैं, जैसे खूबसूरत दुनिया है, जैसे हमारे आसपास की जो दुनिया है, इसमें तरह तरह के किस्म किस्म के फूल हैं, पत्ते हैं, इसी तरह से चाँद जो अपनी रोशनी की वजह से पूरी दुनिया को जगमगाता है। तो ठीक इसी तरह से जब सुबह के वक़्त आसमां से सूरज तलू हो जाता है, रात का इख्तिताम हो जाता है, पूरी दुनिया को सूरज अपने किरणों से, नूर की किरणों से मुनव्वर कर देता है, और आसमां जो चाहे बर्फ़बारी गिर रही हो तो एक अलग सा समा पेश करता है, बारिशें हो रही हों तो एक खूबसूरत मंज़र पेश कर रहा है, धूप हो तो सोने पे सुहागा। तो इस तरह से फरमाते हैं कि प्यारे बच्चों, आपने ये सारी चीज़ें जो हैं देखी हैं, जैसे आसमां की खूबसूरती, चाँद का रोशन करना दुनिया को, सूरज की किरणें मुनव्वर कर रही हैं दुनिया को, ये सारी चीज़ें हमने देखी हैं। लेकिन अंधा जो है, इस बेचारे के लिए ये चीज़ कोई मायने रखती नहीं। क्यों? क्योंकि इसने अपनी आँखों से इन सभी चीज़ों का मुशाहिदा नहीं किया है। लिहाजा हम जो देखते हैं, हमें चाहिए कि उससे ये बयां कर ले, ताकि कुदरत ने इस दुनिया को जिस तरह खूबसूरत बनाया है, इस हाल से अंधा भी आश्कारा हो जाए। तो जब ये रास्ते चलता है अंधा, तो बड़ी मुश्किल से चल रहा होता है। जहाँ भी इसे जाना हो, जो भी इसकी मंजिल हो, अपनी मंजिल की ओर ये बढ़ रहा है, लेकिन इसे सहारे की ज़रूरत होती है। आप और हम जब रास्ते चलते हैं तो हम चाहें कभी तो दौड़ भी सकते हैं, चाहें तो इत्मीनान के साथ भी चल सकते हैं, चाहें तो सुबह दिन में भी जा सकते हैं, चाहे तो रात में भी जा सकते हैं। लेकिन अंधा जो है, इस बेचारे को बड़ी मुश्किल से रास्ते पे चलना पड़ता है। और हाँ, रास्ते पे चलने के लिए जब तक इसे एक सहारा यानी कि एक मदद, तो जैसा मैंने लिखा भी यहाँ पे सहारा मदद, तो ये सहारा यानी कि मदद, उसकी मदद क्या होती है, उसका सहारा क्या होता है? लाठी। हाँ, ये लाठी जो है, इसके सहारे के बल पे ही ये कुछ कदम जो है चलता है या फिर चल सकता है। अगर इसके पास लाठी नहीं हो, यानी अगर इसके पास ये सहारा नहीं हो, तो ये चल नहीं सकता है। तो ठीक इसी तरह से प्यारे बच्चों, आपको तो पता ही है, अल्लाह ताला ने हमें जो चीज़ दी है, ढेर सारी नियामत अल्लाह ताला ने हमें अता की हैं। जैसे हम सुन सकते हैं,
ہم محسوس کر سکتے ہیں، ہم کھا پی سکتے ہیں، ہم چل دوڑ سکتے ہیں، یہ ساری نعمتیں جو ہے اللہ تعالیٰ نے دی ہیں ہمیں۔ اس کے علاوہ جو اہم نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، جو اس اندھے کو نہیں ہے، وہ ہے کیا؟ بینائی، یعنی کہ آنکھ کی نعمت۔ اس چیز سے یہ محروم ہے، لہٰذا ہمیں کیا چاہیے؟ یعنی کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے پاس جو چیز ہے، یعنی کہ آنکھوں کی بصیرت، وہ ان کے پاس نہیں ہے، یعنی کہ اندھے کے پاس آنکھوں کی بینائی نہیں ہے۔ اب ہمیں ان کی کیا چاہیے کرنا؟ مدد کرنی چاہیے، ہمیں ان کی خدمت کرنی چاہیے، ہمیں ان کے کام آنے چاہیے۔ جہاں تک بھی ہمیں ہو سکے ہم اپنے آپ کو ان کے لیے پیش رکھیں، تاکہ انہیں اپنے محروم بینائی سے ہونا مشکل نہ ہو، پریشانی نہ دکھے، مصیبت نہ دکھے۔ اور ہاں، ہم کبھی بھی ان سے نفرت نہ کر لیں، انہیں پیارا رکھنے، ان کے ساتھ ادب کے ساتھ پیش آئیں، ان کے ساتھ ادب کے ساتھ اس طرح سے پیش آئیں تاکہ اس سے یہ احساس ہونا چاہیے، نہیں جی میرا سماج میں جو رول ہے، یا پھر میں بھی سماج سے مبرا نہیں ہوں، میرا بھی سماج سے ایک تعلق ہے۔ تو آخر شعر: تھام لو ہاتھ اس کا اپنے ساتھ، لے جاؤ اسے یہ جہاں جاتا ہے، آسانی سے پہنچاؤ اسے۔ اور کیا چاہیے ہم؟ حفیظ جلندری صاحب جو ہے فرماتے ہیں کہ اب جب بھی ہمیں کوئی اندھا راستے پہ ملے، کوئی بھٹکا ہوا ہو، یعنی کہ اس سے بینائی نہ ہو آنکھوں کی، تو ہم کیا کر لیں؟ اس کا ہاتھ تھام کر، یعنی کہ اندھے کا ہاتھ تھام کر ہم اسے مدد کر لیں، تاکہ وہ کہاں پہنچ جائے؟ اپنی جگہ پہ، اپنے گھر پہنچ جائے۔ اور ہاں، جیسے جب ہم ان کے اس اندھے کے لیے، پھر جو اندھے ہوتے ہیں ان کو مدد کر رہے ہیں، تاکہ انہیں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، تاکہ انہیں کسی قسم کی مصیبت نہ ہو، اور بڑے اطمینان کے ساتھ یہ اپنی جگہ پہ، اپنے منزل پہ پہنچ جائیں۔ تو یہی مدعا اور مقصد تھا اس پوری نظم کا۔ اور ہاں، یہ اندھا نظم جو ہے اس حوالے سے حفیظ جلندری صاحب نے یہاں پہ پیش کیے ہیں، تاکہ ہمارے دل میں اندھوں کے لیے، یا پھر ان انسانوں کے لیے جن کی بینائی جو ہے یا بصیرت، قوت بصیرت جو ہے، اس سے محروم ہیں، ہم ان کی مدد کے لیے آگے آئیں۔ ہم انہیں کبھی بھی اس چیز کا احساس نہ ہونے دیں کہ آپ کو آنکھوں کی بینائی جو ہے اس چیز سے آپ محروم ہو، اس نعمت سے محروم ہو۔ جب ہم ایسا کر لیں تب یہ بھی ہمارے ہی سماج کا حصہ ہے، ہمیں یہ پیارے رکھنی چاہیے اور ہمیں ان کے کام آنے چاہیے۔ یہی پیغام ہے حفیظ جلندری صاحب کا۔ اور ہاں، کرو گے نا آپ سب ایسا ہی کہ جب بھی آپ کو راستے پہ کوئی اندھا ملے، وہ آپ اس کو راستہ دکھائیں، یا راستے کے بیچوں بیچ وہ چل رہا ہو، آپ اس کو راستے کے دائیں جانب یا پھر راستے کے بائیں جانب آئیں، تاکہ اسے کسی گاڑی وغیرہ جو سے جو ہے کوئی مصیبت جھیلنی نہ پڑے۔ یہی ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اور ہاں، آپ سبھی اس چیز پہ عمل کر لو گے تو یہی حفیظ جلندری صاحب کی اس نظم، جس کا عنوان تھا اندھا، کا پیغام ہے۔ امید کرتا ہوں آپ لوگ اس نظم کو پوری طرح سے سمجھ چکے ہوں گے۔ تو ساتھ ساتھ میں آپ کے لیے میں نے یہاں پہ بورڈ پہ دے دیے ہیں مشکل الفاظ کے معنی، ان چیزوں کو بھی آپ لکھ لو گے تاکہ، اور ہاں، نظم کو آپ خود بھی پڑھ لو گے تاکہ اور زیادہ آسانی ہو جائے گی آپ کو اس نظم کے سمجھنے میں۔ اس ویڈیو میں آج آپ سے وداعی چاہوں گا، اجازت چاہوں گا، اس امید کے ساتھ خوش رہیے، شاد رہیے، شادمان رہیے، فی امان اللہ، اللہ نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔